अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लेसन नंबर 6 हमने पढ़ लिया है और इसकी बाकिया जो हमारा पार्ट था वो रह गया है। इंशाल्लाह ताला वो पढ़ेंगे तजवीद के साथ। यहाँ पर बहुत आसानी के साथ इंशाल्लाह ताला आप तजवीद के साथ कुरान पाक को पढ़ना सीख जाएंगे। ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो तो नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, रब्ता कर सकते हैं। सब्सक्राइब लाइक शेयर लाजमी कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको इस तरीके से क्या आसानी के साथ समझ में आ रहा है या आसानी से समझ नहीं आ रहा। लाजमी कमेंट में बताना है। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। जैसा कि आपको बताया कि हरकत जो है वो किसको कहते हैं, ये जो ऊपर ज़बर है या नीचे ज़ेर हो और पेश हो, ज़ेर ज़बर पेश को हरकत बोलते हैं। और तनवीन यानी कि दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहा जाता है। ये दो ज़बर है, नीचे दो ज़ेर और ये दो पेश ऊपर, इसको तनवीन कहा जाता है। हरकत किसको कहते हैं, जो खाली एक ज़बर हो, यानी कि देख लें एक ज़बर नीचे ज़ेर और पेश को हरकत कहा जाता है। शुरू करते हैं जो हमारा लेसन रह गया था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अब यहाँ पे देखिए, हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। अब जिनके ऊपर हरकत लगी हैं इनको आपने नहीं खींचना, खींच के नहीं पढ़ना। आ हा ऐसे नहीं पढ़ना। आहा, दाल दो ज़बर दन। अब ये तनवीन के साथ जब अलिफ आ रहा हो या फिर या आ रहा हो तो लिखने में आता है, इसको पढ़ा नहीं जाता। अहदन, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, मा रा। रा को याद रखना है कि जब रा पे पेश या ज़बर हो, ज़बर या पेश हो दोनों में से, तो रा को मोटा पढ़ते हैं, और अगर रा के नीचे ज़ेर हो तो रा को बारीक पढ़ते हैं। यहाँ पे मोटा है। मारादन, दौद को मोटा पढ़ा जाता है। मारादन। आगे चलते हैं। मखारिज का ख्याल रखना है कि मखारिज कहाँ से अदा होंगे। आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा। लाम दो ज़बर लन, आमलन। आइन को हलक से पढ़ेंगे, आमलन। हा पेश हु, दाल दो ज़बर दन, हुदन। ठीक है, हु दन, यानी कि हु को नहीं खींचना, क्योंकि अगर खींचना हो तो खींचने के लिए इंशाल्लाह ताला वो भी कायदा आएगा कि जब, या अगर ये देखें आप, हम फ़र्ज़ किया हा पेश हु होता है, अगर आगे वाव लगा देंगे तो फिर साकिन वाला, ये छोटी सी दाल है, इसका मतलब ये है कि ये साकिन वाला हर्फ, छुपा हुआ स्टॉप रुका हुआ हर्फ है। लेकिन जब किसी हर्फ के बाद वाव आ जाए और पीछे पेश आ जाए तो ये खींच लिया जाता है, मद्दा हो जाती है। हा वाव पेश हु हो जाता है, हु की जगह हु हो जाता है। लेकिन इसीलिए बताया कि आपने जब तक ये अलिफ वाव साकिन और या साकिन किसी भी हर्फ के बाद जब तक ना आए साकिन वाले, ये साकिन की निशानी, ये ऊपर छोटी सी दाल है, जज़म है, तब तक आप नहीं खींचेंगे। जैसा कि यहाँ पे हमने हु पढ़ा, इसको नहीं खींचना। दन, दाल दो ज़बर दन, हु दन, हुदन। आगे तो पेश तो, वाव दो ज़बर वन, तो वन। तो को मोटा पढ़ेंगे, तो वन नहीं करेंगे, तो वन मोटा करेंगे। कौफ पेश तो, कौफ को आपने ज़बान का सबसे पिछला हिस्सा जो है हलक का, वो स्किन आपकी टच होनी चाहिए। टच होगी तो कौफ मोटा अदा हो जाएगा। कौफ पेश टू, रॉ दो ज़बर रन, टू रन। रॉ को मोटा पढ़ेंगे क्योंकि एक ज़बर की जगह दो ज़बर भी होगा तो मोटा पढ़ेंगे। टू रन।
آگے چلیں، میم زبر ما، سین زبر سا، ماسا، دال دو زیر دن، ماسا دن، ٹھیک ہے، میم کو نہیں کھینچا، سین کو نہیں کھینچا، ما سا دن، ماسا دن۔ آگے تا زبر تا، میم زبر ما، تاما، نون دو زیر نن، تاما نن۔ اب دیکھیں یہ جو تا ہے اس کو آپ نے سین کی آواز میں نہیں پڑھنا، سین کی آواز میں سیٹی ہے یہ، ٹھیک ہے، آپ نے اس تا کو ایسے پڑھنا ہے کہ آپ زبان ہلکی سی باہر کیجئے تو پھر یہ نرمی کے ساتھ ادا ہوگا۔ ثمنن، ثمنن، نون دو زیر نن، ثمنن۔ آگے سین زبر سا، خو زبر خو، سا خو، خو کو موٹا پڑھیں گے صحیح طریقے سے، خو دو زیر طن، سخطن، تو کو موٹا پڑھیں گے، تو کو بھی موٹا پڑھیں گے، سخطن، سخطن۔ آگے زو کو موٹا پڑھیں گے، زو پیش زو، لام زبر لا، زولا، لام دو زیر لن، غللن۔ کھینچے بغیر ہم نے پڑھنا دونوں کو الگ الگ حرکات کے ساتھ جو ان کے اوپر لگی ہیں۔ آگے فا زیر فی، حمزہ زبر ا، فی ا، تا دو زیر تن، فی آتن، فی آتن۔ عین پیش او، نون پیش نو، عنو، قوف دو زیر قن، عنقن۔ آگے چلیں، نون زبر نا، فا زبر فا، نفا، نہیں کھینچا کسی کو، نفا، رو دو پیش رن، نفرن۔ پھر رو کے اوپر ایک پیش کی جگہ دو پیش بھی آ جائے تب بھی رو کو موٹا ہی پڑھیں گے۔ صاد زبر سو، موٹا پڑھیں گے صاد کو، میم زبر ما، سوما، دال دو پیش دن، سومدن۔ آگے غین زبر غو، ضاد زبر ضو، ضاد کو موٹا پڑھیں گے، غدو، با دو پیش بن، غضبن۔ لام زبر لا، عین زیر عی، لعی، کھینچے بغیر یاد رکھنا، با دو پیش بن، لعبن۔ حمزہ پیش او، دال پیش ذو، دال کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس گول والے دال کو ہلکی سی زبان کر کے سافٹلی پڑھنا ہے کہ اس میں سیٹی والی آواز نہ آئے، نرمی سے پڑھیں گے۔ او ذو نن، اذنن، کاف پیش کو، تا پیش تو، کتو، با دو پیش بن، کتبن۔ آگے دال زبر دا، رو زبر رو، دیکھو رو کو موٹا پڑا کیونکہ رو کے اوپر زبر ہے، دا رو، جیم زبر جا، دا رو جا، تا دو زبر تن، دا رو جا تن۔ آگے قوف زیر قی، قوف کو آپ کو بتایا کہ حلق سے آپ کی سکن ٹچ ہو تو پھر یہ ادا ہوگا، قوف زیر قی، رو زبر رو، رو کو موٹا پڑا، قی رو، دال زبر دا، قی رو دا، تا دو زبر تن، قی رو دا تن۔ آگے عین زبر ع، لام زبر لا، علا، قوف زبر قو، علقو، تا دو زیر تن، علقتن۔ آگے سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، رو زبر رو، صفارو، تا دو زیر تن، صفرتن، صفرتن، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں، شین زبر شا، جیم زبر جا، شجا، رو زبر رو، شجرو، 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 ٹھیک ہے، تا دو پیش تن، شجرتن۔ آگے قوف زبر قو، تا زبر تا، قوتا، را زبر رو، قوترو، تا دو پیش تن، قوترتن۔ چلیں اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنا لیسن نمبر 7 شروع کریں گے، ساتھ ساتھ آپ پڑھتے جائیے، تجوید بھی آپ کو ساتھ میں پتہ چلتی رہے گی، سمجھ میں آتی رہے گی، اور مخارج جو ہیں وہ ادا کرنے ہیں کیسے وہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہوتا رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔